बशाश थी, आज गमे उम्मत में उस तरह परेशान नहीं थे। करीम फरमाने लगे आयशा एक बात करूं तेरे साथ? या रसूल अल्लाह करें। फरमाया जब तुम खुश होती हो मुझसे तब भी मुझे पता चल जाता है, और जब तुम्हारे दिल में मेरे लिए कोई बात होती है फिर भी पता चल जाता है। कहते मैंने फटाफट अर्ज की हुजूर मुझे मेरी माँ रोए मैं और आपसे नाराज। फरमाया बताऊं फिर, मैं फिर बताऊं? कहो तो राज़े हयात कह दूं, आज हकीकत कायनात कह दूं, वो बात कह दूं जो पत्थरों के दिलों को भी पाश पाश कर दे। कहूं बात या रसूलल्लाह फरमाइए। तो हुजूर फरमाने लगे कभी कभी कसम उठाती हो? हुजूर उठाती हूं। फरमाया जब तुम मुझसे खुश होती हो तो कहती हो मुझे रब्बे मोहम्मद की कसम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और जब तुम्हारे दिल में कोई बात होती है तो फिर कहती हो मुझे रब्बे इब्राहीम की कसम, हजरत इब्राहीम के नाम से। सैयदा फरमाती हैं लोगों में मुंह से हंस रही थी, आंखों से रो रही थी। मैंने कहा हुजूर आप इतना ख्याल रखते हैं, जज्बात का एहसासात का, कोई बोलता क्या है सोचता क्या है कहां तक जाता है, यहां तक करीम का ख्याल है। अपनी रोटी की फिक्र है बस, मेरे कपड़े इस्त्री होनी चाहिए, मेरा जूता ठीक होना चाहिए, मुझे कोई तंग ना करे, मेरी कोई नींद खराब ना, बस अपना ही ख्याल। ये तो खुद गर्जी है। तू क्या किसी की खराब ना हो बस मेरी हो, सारा घर सुकून से सोए, मैं जो हाजिर हूं। और जो मखदूम बनते हैं रब उन पर फजल कर, जो खादिम बनते हैं रब बड़ा फजल फरमाता है उन पर। हमारा मिजाज ही नहीं, तबीयत ही नहीं, हमें मैनू कोई ना तंग करे। आप बाहर आए अपनी जिंदगी में दूसरों का एहसास करें, थोड़ा ख्याल करें। आपने नाराज नहीं होना। अमीरों ने महंगी महंगी शादियां करके गरीबों की बेटियों को परेशान कर दिया, महंगे मैरिज हॉल, महंगे जहेज, महंगे गहने, महंगी चीजें। माड़े दी धी अपने बाप ਨੂੰ ਪੁੱਛਦੀ ਹੈ ਵਾਰੀ ਕਦੋਂ ਆਵਣੀ। सैयदा फातिमा ज़हरा ने सोने के कंगन या सोने का गहना पहना था तो हुजूर नाराज हो गए ज़ाहिरी तौर पर। फरमाया फातिमा भी सोना पहनेगी तो गरीबों की बेटियां नमूना अमल किसे बनाएं। या रसूलल्लाह जब सारी कायनात के लिए जायज़ है तो फिर इनको मना क्यों? फरमाया इसलिए कि इनका नाम लेके तो गरीबों ने तसल्ली करनी है। आप मेरी बात को समझे, ये मफहूम है उस बात का, माना है उस बात का। लिहाजा थोड़ा सा ना शरीयत सिर्फ फौतगी वाले टाइम ना याद आए, शादी वाले टाइम भी याद आए। हाँ हाँ, अल्लाह रसूल सिर्फ दुखों का रिश्ता है। फौतगी को हो गए तो मौलवी बुला लो, और मंगनी आए तो कोल वाले दिन नात का बुलाओ, और जब मेहंदी वाला दिन हो तो फिर दुखों का रिश्ता रब रसूल से, और सुखों का टाइम आए तो जो मर्जी आए। ये अंदाज ठीक नहीं है। आप मेरी बात को समझें। इसलिए दीन मुकम्मल है, हर दीन के जुज पर अमल करो और दीन को नाफिज करो। असल किसी बंदे के दीनदार होने का पता ही तब चलता है जब उसके घर में शादी होती है, तभी तो पता चलता है कितना दीनदार है। वरना मस्जिद में तो सारे दीनदार होते हैं, नमाज के टाइम तो सारे दीनदार हैं। पता ही तब चलता है जब बेटे की शादी करता है, तब अंदाजा होता है। हाजी साहब, ओ हाजी साहब, वो मुंडिया ने मेहंदी वाले दिन बड़ा शोर किया, कहते मैं डेरे ते सा। तुहानू सारा पता है किन्नू धोखा दे रहे हो, अल्लाह नू, माशअल्लाह। अपने आप को किसको धोखा दे रहे हो, सब पता है, सब। सारी जिंदगी बरादरी के लिए, कबीले के लिए, इलाके के लिए खड़े होके गुजारी है। कभी रसूलुल्लाह के दीन के लिए भी खड़ा होना सीखो। को मैं कोई खैर शरी काम नहीं होने दूंगा, ये मेरे नबी से प्यार है, ये भी कभी करके देखो। को नहीं होने दूंगा, सवाल नहीं पैदा होता। आखिरी बात ये अर्ज करनी है आपसे, और आपने इसको जरूर याद रखना है। अपने दुखों सुखों का ताल्लुक अल्लाह से बनाएं। लोगों को बंदा ज्यादा तकलीफें बताए तो बंदा कमजोर पड़ जाता है। लोग क्या दे सकते हैं किसी को, उल्टा तनकीद करते हैं। दुआएं लंबी मांगनी चाहिए, रात कुछ देर मुसल्ले पे बैठना चाहिए, सारा कुछ अल्लाह ताला से कह देना चाहिए, सरकार की बारगाह में कह देना चाहिए खुल के हर शय। हुजूर ने फरमाया नमक भी अपने रब से मांग लिया करो। रब करीम की बारगाह में अर्ज कर दे, सारा कुछ कह दे। अल्लाह से जो मांगता है ना वो सारा ही कह देना, तो वहां से करम भी होता है और इज्जत में इजाफा भी होता है। हम ना इधर उधर दुख सुनाते हैं, लोगों को बताते हैं, वक्ती तौर पर बंदे जी करते हैं, साइड पे जाके कहते हैं 5 भरा ने काम क्यों नहीं करते, इतने सारे हैं, ये देखो जी हर वक्त क्या को देता है, कुछ भी नहीं। सिर्फ अल्लाह वालों के सामने, रब के सामने कशकोले तलब हो,
اللہ کی بارگاہ میں خوب دعائیں ہوں۔ یہ جو مواقع ہیں نا شادی کے، اس میں آپ دیکھیں حضور کا طریقہ پاک کیا ہے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ولیمے کا کہا، برات کا کوئی تصور ہی نہیں دین میں، کوئی نہیں، 2-4 لوگ جائیں بس نکاح کر کے آ جائیں۔ ولیمہ کرنے کا حضور نے کہا جس کے پاس گنجائش ہے وہ کرے، جتنا مرضی وسیع کرے، لیکن برات کا کوئی تصور نہیں ہے۔ ہوں ویسے منڈے والے بڑے سیانے ہو گئے نے، کچھ عرصے تو میں سنیا ہوں جہیز نہیں منگتے، ہوں کہتے ہیں روٹی 600 بندے نو دینی جی، بس جہیز نہیں لینا، روٹی ذرا صحیح پکا دینا، کیونکہ کہڑا کدی پہلا کھادی ہے کڑی والے کو تو کھانی ہے، لہٰذا روٹی صحیح پکا دینا تگڑی، بلکہ مینیو بھی دیتے ہیں۔ ایک جگہ میرا چشمدید واقعہ ہے، مجھے کسی نے بتایا کہ وہ بچے نے کہا جی کھانا بے شک زیادہ مہنگا نہ بھی ہو، میرا جال میری مرضی کا ہونا چاہیے۔ کیا مذاق ہے، کون سی چیز ایسی ہے جو یہ زیادہ سال نہیں گزرے، آپ کو 15-16 سال پہلے کی بات بتا رہا ہوں، ہمارے خاندان میں ایک شادی تھی تو دادا جی ناراض ہو گئے، کہنے لگے نہیں میرے جال جانا، کڑیاں کروں ٹوری دیاں نے، تیاں نو کروں ٹوری دے، جان نہیں دینا۔ اور جب سب نے ضد کی خاندان والوں نے کہ نہیں جی انہوں رواج بدل گیا ہے، تو کہنے لگے میری شرط یہ ہے کہ پھر بچی گھر رہے گی، میرے جال کھانا کھلا لینا بٹھا لینا، جب روانہ کرنا ہے تو بیٹی کو گھر سے روانہ کرنا ہے۔ ہمارے بزرگوں کی یہ سوچیں ہوتی تھیں، اب تو جو رواج آتا ہے وہ 10-15 سال میں ہم پہ حاوی ہو جاتا ہے، پوری طرح معاملہ ہی ختم ہو جاتا ہے۔ اس لیے دین مکمل ہے، اس کی مکمل، اور یہ کر کے دیکھیں آپ، یقین کریں اتنا آسان ہے نا، بندہ اپنے آپ کو سکون میں کر لیتا ہے جب وہ رسول اللہ کے دین پہ چلنا شروع ہو جاتا ہے، اس کے لیے آسانی ہو جاتی ہے، زندگی آسان ہو جاتی ہے۔ دعا کرتا ہوں اللہ تعالی ہمارے ان بھائیوں کو برکت عطا کرے، ہم سب کا یہاں جمع ہونا اپنی بارگاہ میں قبول کرے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ محفل اللہم صلی علی سیدنا محمد۔ اللہ تعالی ہماری حاضری قبول فرما، ہمارے گناہ معاف فرما، ہماری غلطیوں سے درگزر فرما، علم نفع والا، عمل اخلاص والے عطا فرما، بیماروں کو شفا دے دے، مقروضوں کو قرض کے بوجھ سے رہا کر دے، تنگ دستوں کے رزق میں وسعت کر دے، جو بے گھر ہیں انہیں اپنی چھت دے دے، جو بے آسرا ہیں ان کی مدد فرما۔ کریم مالک اپنی رحمتوں کے گہرے اور گھنے سائے ہمیں عطا فرما۔ ہمارا ملک جس انتشار کا شکار ہے، افتراق کا شکار ہے، یا اللہ یہاں بسنے والوں پہ رحمت فرما۔ اے اللہ غریبوں کی مدد فرما، لاچاروں کی مدد فرما، حکمرانوں کو ہدایت کی توفیق عطا فرما۔ اللہ ہم سب کو نبی رحمت علیہ السلام کے دروازے کی گدائی عطا فرما، سنت شریعت کا پاس عطا فرما۔ ان بھائیوں نے یہ اہتمام کیا ہے، جہاں یہ شادی ہونے جا رہی ہے وہاں لا تعداد رحمت